अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। सबसे पहले मेरी अपने मेन भाइयों से ये रिक्वेस्ट है कि आप लोगों को पता होगा कि मेरा चैनल था गज़ल जुल्फ़कार रिएक्ट 2 के नाम से। उसमें जीमेल में कुछ ऐसा प्रॉब्लम बना है कि वो मेरा चैनल ख़त्म हो चुका है। तो फिर मैंने सोचा कि मैं इस चैनल पे जो नया बनाया है इस पे ही वीडियोस अपलोड करूँगी, क्योंकि एक चैनल पे फिर मैं 2 वीडियो जब अपलोड करती हूँ तो फिर मुख्तलिफ टॉपिक के जो वीडियोस होती हैं ना वो अगर इस चैनल पे मैं दूसरे जो मेरा चैनल है वो उस पर मैं अपलोड नहीं कर सकती। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जिस तरह आप लोगों ने मेरी सपोर्ट की थी उस चैनल पे, मेरे तकरीबन 530 सब्सक्राइबर थे उस पर, तो इंशाल्लाह मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे बहन भाई इस पर भी सपोर्ट करेंगे और मेरे उतने ही सब्सक्राइबर करेंगे। और वॉइस टाइम भी मेरा हो गया था, लेकिन कुछ मेरी अपनी मिस्टेक की वजह से वो मेरा चैनल जो है ना वो ख़त्म हो चुका है। अब मुझे नहीं पता कि मैंने काफ़ी ज़्यादा कोशिश की है रिकवरी की, लेकिन वो जी मेरी रिकवर नहीं हो रही है। तो बस मैं इसी पे बात करूँगी। अब आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना है, वीडियो को शेयर भी कर देना है और चैनल वीडियो को लाइक भी कर देना है। तो आते हैं अब असल टॉपिक की तरफ। तो नदीम भाई का निकाह हो चुका है माशाल्लाह से। नदीम भाई के उनकी सच्चाई को देखकर अल्लाह पाक का इनाम के तौर पर फ़िलहाल तो हम यही कह सकते हैं कि बहुत अच्छी उनको लड़की मिली है। लेकिन जब मैंने सुमाविया की वीडियो देखी तो आप यकीन करेंगे मुझे इस बात का बहुत ही ज़्यादा इंतहाई दुख हुआ सुमाविया की वीडियो देखकर, क्योंकि सुमाविया ने ये अपनी माँ के जीती जागती जिंदा हड्डी कट्टी होने के बावजूद उसने ये कहा कि मेरी दूसरी अम्मी देखें, मेरे अब्बू का निकाह हो चुका है। तो देखें कि एक ही उनका बेटा है, वो अपने बेटे का घर भी बर्बाद नहीं कर सकते थे। जल्द या बदेर माँ बाप ने भी अब जाना है, लेकिन पीछे बहन भाई होंगे, लेकिन उसका तो कोई भाई भी नहीं है, बहन ही बहन है। तो फिर उसको कौन देखेगा, उसको कौन पका के खिलाएगा? बेटियां भी अपने घर में चली जाएंगी, एक ही बेटा है, वो भी बेचारा छोटा सा है। तो अच्छा फैसला किया है कि उसकी ज़िंदगी सेटल करने का। लेकिन बच्चों को देखा ना वाकई बहुत ज़्यादा दुख होता है, क्योंकि बच्चे माँ और अपनी हकीकी माँ और बाप दोनों को इकट्ठा देखना चाहते हैं। लेकिन यहाँ पे केस थोड़ा सा मुख्तलिफ है, क्योंकि बेगैरती दिखाई है उनकी माँ ने। अगर औरत आज सब्र करती साबरा तो आज तुम इधर होती और कोई भी औरत तुम्हारे घर में बिल्कुल इंटरफेयर नहीं कर सकती थी। तुम अपने बच्चों के साथ रहती, अच्छा खासा घर बन गया था। देखो कि आज वो सोनिया अगर अपने घर से इधर आ गई है, कल वो शादी करेगी। अब जैसे कि हमने सुनने में आया था उसका इरादा है कि बाहर जाने का, बाहर का बंदा हो तो वो उससे शादी करेगी। वो चली जाएगी, लैबा बेचारी तो खुद अपने ज़हनी माजूर है। तो इसके बाद कौन रह जाता उस घर में? तुम और तुम्हारे बच्चे। जिंदगी तुम्हारी जितनी थी ना, बच्चों के बाद कोई जिंदगी औरत की नहीं होती है अपनी, कोई उसकी अपनी चॉइस नहीं होती है, क्योंकि सारी चॉइस उसकी अपने बच्चे हो जाते हैं। औरतों को तो वक्त भी नहीं मिलता ना अपने बच्चों की परवरिश से, अपने घर से तैयार होने का या कोई खसूसी तौर पर अपने पे तवज्जो देने का। कुछ ऐसी औरतें भी मैंने देखी हैं, वो कहती हैं कि बच्चों की परवरिश से हमें टाइम नहीं मिलता और हमारी शादी हो गई, हमारे बच्चे हो गए, अब हमें क्या अपनी नोक पलक संवारने का। लेकिन इस औरत को शायद वो नहीं चाहिए था, बच्चे नहीं चाहिए थे, अपने शोर नहीं चाहिए था, अपने घर नहीं चाहिए था। उसको चाहिए था अपने आशिक, अपने सांड, वो अपने अफ्रीका का काला कट्टा और ड्राइकोला, उसको ये चाहिए था। क्योंकि जिस तरह वो औरत इधर रहती थी, आखिर तुम्हारे सब्र का फल अल्लाह पाक तुम्हें देता और तुम इस घर में रानी बन के रहती। घर की असल मालकन तुम होती। अच्छा खासा माशाल्लाह से घर बन गया है, तुम्हारे घर से तो लाखों गुना बेहतर उनका घर बन गया है। तुम उधर गई हो, तुम्हारी पहली वीडियो है जब तुम उस घर में बेगैरती दिखाकर गई थी। देखा था पलस्तर उखड़ा हुआ था उनकी दीवारों से, नीचे वाला फर्श सारा ख़त्म था, कोई घर नहीं था, कोई कुछ नहीं था। अंदर फर्श के गड़े बने हुए थे जैसे बाहर सड़कों पे होते हैं। इसके बाद तुमने जो पैसा इधर घर से लेकर गई थी, जब भाग के गई थी, तो वो बच्चों का मुंह से नवाला तुमने छीना था। बच्चों का हक मार का जो सांड के लेकर गई थी, उस पैसे से तुमने उस घर की नोक पलक संवारी, तुमने वॉल पेपर लगाए, नीचे तुमने कारपेट बिछाया, जो भी काम बनता था वो तुमने करवाया। जो भी उस घर में काम हुआ वो तुम्हारे पैसों से हुआ। तुम उस घर में नौकरानी बन के रह रही हो। और वो आने वाली शायद अल्लाह करे, हम कहते हैं कि मैं तो इन लोगों को भी यही पैगाम देना चाहूँगी
نسیمہ آنٹی لوگوں کو بھی کہ آپ کو اللہ پاک نے انعام دیا ہے کہ آپ کے بیٹے کی دوسری بار شادی ہوئی ہے. لوگ کہتے تھے کہ اس کو کوئی بھی نہیں دے گا. اب آپ لوگ اس لڑکی کو حقیقی معنوں میں اپنے بہو کی گھر کی بہو اور رانی بنا کے رکھیں تاکہ یہ عورت دیکھے اور اس عورت کو پچھتاوا ہو، کیونکہ آپ لوگوں نے دیکھا تو ہوگا مردوں سے بھی بدتر حالت ہے اس صابرہ کی. سارا دن نوکری چاکری کرتی ہے اس گھر کی، سارے کام کرتی ہے اس گھر کے. آپ لوگوں نے دیکھا ہے اس کے جسم پہ، آپ لوگوں نے دیکھا ہے کہ کوئی بھی ایسا، وہ کہتے ہیں نا بڑے سیانے کہتے ہیں کہ ماس کی باڈی، گوشت کی باڈی آپ لوگوں نے اس کے جسم پہ دیکھی ہے. کس طرح سے وہ مردہ ہو گئی ہے جس میں صرف سانس ہے، چل رہا ہے بس. ناک اس کا ٹیڑھا تھا اور جس میں اس کا ماموں بہت ہی زیادہ اس کو ہتک کا نشانہ بناتا تھا، اب وہ ناک اور ٹیڑھا ہو گیا ہے. سارا دن کام بھی کرتی ہے، اس بچی کو بھی سنبھالتی ہے، اپنی یوٹیوب کی انکم بھی ان کو کھلاتی ہے. وہ کٹا کچھ بھی نہیں کرتا، سارا دن کیمرہ اٹھا کے بس اس کی ویڈیوز بناتا ہے اور سیل کر دیتا ہے. یہ کام اس بندے کا ہے. اور یہاں پہ اگر وہی کام، وہی ٹائم تم ادھر کرتی دیتی، اس گھر کو دیتی، وہی ٹائم تم بہت ہی پرخلوص ہو کر نیک بیوی بن کر ندیم بھائی کو دیتی، شاید ندیم بھائی آج کچھ اور ہوتے. لیکن افسوس کہ تم نے خود اپنے گھر، اپنے بچے، اپنا فیوچر تباہ کیا، اپنے بچوں کا فیوچر تباہ کیا. آج ان کے سر پر سوتیلی ماں کو لا کے بٹھایا. اس حوالے سے اس کے دودیال والے، ان بچوں کے دودیال والے گنہگار نہیں ہیں. اگر وہ عورت ٹھیک رہی، ہم دعا کرتے ہیں اللہ پاک جی اس عورت کو، اس ماں کو ان بچوں کی حقیقی معنوں میں ماں بنائے. اس عورت کے دل میں ان بچوں کا درد ڈالیں کہ بنا ماں کے یہ بچے پال رہے ہیں. تو اگر وہ حقیقی معنوں میں ان کی ماں بنی تب تمہارے منہ پہ اور جوتا پڑے گا. اگر وہ ان کو سوتیلی جیسی ماں کا سلوک ملا تب بھی اس عورت کی بجائے تمہیں گناہ ملے گا، کیونکہ زندہ سلامت موجود ہوتے ہوئے تم اس اپنے بچوں پہ ایک عورت کو لا کے بٹھایا. تمہیں راتوں کو نیند کیسے آتی ہے؟ تمہیں اتنا بھی ترس نہیں آیا مزمل پہ کہ میرا چھوٹا سا بیٹا کیسے پلے گا؟ آج ہم لوگ تمہارے بچوں کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں، کہ ان کے حق میں آواز اٹھاتے ہیں. لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ کیوں بچوں کے لیے ایسی باتیں کرتے ہیں، آپ کیوں کہتے ہیں کہ بچوں کو کپڑے لے کر دیں. اس وجہ سے ہم کہتے ہیں نا کہ ہمیں بچوں کو دیکھ کر دکھ ہوتا ہے. ہم اپنے بچوں والے نا، تو اسی وجہ سے ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ بچے کس خاص موقع پہ ضد کرتے ہیں. بچوں کی یہ مرضی خواہش ہوتی ہے کہ شادی ہے، کوئی اور فنکشن ہے، ہمیں نئے سوٹ لے کر دیں. تو ہمیں پتہ ہوتا ہے نا بچوں کو ہینڈل کیسے کرنا چاہیے. تو اس وجہ سے میں تو کسی سے ڈرتی نہیں ہوں، چاہے میری ویڈیو پہ جتنے بھی نیگیٹو کمنٹ آئیں، لوگ مجھے جو بھی بولیں، بچوں کے لیے میں آواز اٹھاتی رہوں گی. کیونکہ بچے مجھے بہت دل و جان سے بچے مجھے پسند ہیں اور میں بچوں کو عزیز رکھتی ہوں. تو ایک ماں کو اپنے بچوں پہ ترس نہیں آیا، شرم سے ڈوب کے مر جانے کا مقام ہے اس عورت کے لیے. آج تم جب ویڈیو تم بنا رہی تھی، ولاگ بنا رہی تھی، تمہیں پتا تھا کہ ندیم بھائی کا نکاح ہو چکا ہے اور ہونے والا ہے. کل کی شاید ویڈیو تھی یا تم لوگوں نے صبح بنایا ہوگا ولاگ. لیکن صابرہ تمہارے منہ پہ جو ایک شرمندگی تھی، جو ایک پچھتاوا تھا نا، آپ لوگ غور سے صابرہ کے دیکھیں چہرہ، آپ لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ صابرہ کس قدر پچھتا رہی تھی. کیونکہ اس کو تو یہ امید ہی نہیں تھی، وہ اسی طرح ہوا میں اڑ رہی تھی، بنا پروں کی اڑ رہی تھی. میرے بعد ندیم کو کوئی دے گا بھی نہیں، میرے بعد ندیم کو تو کوئی لڑکی کیا، کسی کا تو بوڑھی عورت کا بھی ہاتھ نہیں دے گا. آج دیکھو، تم تو کہتی ہو نا کہ میں پڑھی اردو بول لیتی ہوں، تو تمہیں بس یہی ہے کہ میں پڑھی لکھی ہوں. وہ لڑکی دیکھو ماشاءاللہ سے اس نے انگلش میں کیسے سگنیچر کیے. یہ ہوتی ہے عورت. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.